14 अगस्त 1947 आज़ादी को अब 79 साल मुकम्मल हो चुके हैं। बात करते हैं आज हम इस टॉपिक के ऊपर। ये टॉपिक उन लोगों को मालूम होता है जो अपनी पूरी उम्र आज़ादी पढ़ा के वो खुद एक आज़ाद रियासत में बसने वाले आज़ाद रियासत के शहरी हैं। हमारे साथ बैठे हैं एजुकेशनिस्ट है, माहिर तालीम है एम.ए. जब्बार बाबर साहब, स्पोर्ट्समैन है। पाकिस्तान का नाम दुनिया के कोने कोने में स्पोर्ट्स की वजह से इसने मुतारिफ करा है। जब्बार साहब, वेलकम टू द शो। खुशामदीद कहता हूँ अपने शो में आपको। बहुत शुक्रिया अली अहमद साहब। जब्बार साहब, जानना चाहेंगे कि यौम आज़ादी की जो तहरीक है ये कैसे शुरू हो गई और पूरे बरसगीर पाक व हिंद में मुसलमानों को इकट्ठा करने और इनके ज़हन और दिल और दिमाग में आज़ाद रियासत का एक तस्वुर पेश करने के लिए जो जद्दोजहद हुई थी उस पर एक नज़र डालें, ताकि हमारे नौजवान और हमारे कौम के बच्चे सुन ले इसको और वो देख लें कि ये जो 79 साला पाकिस्तान है ये कैसे आज़ाद हुआ है। अली अहमद साहब, इसके पीछे एक बहुत बड़ी कहानी है। जी जी। जिस तरह आपको पता है कि बरसगीर पाक व हिंद पे जी जी 750 साल मुसलमानों ने हुकूमत की। बिल्कुल। और फिर एक टाइम ऐसा आया कि मुसलमानों की हुकूमत का ज़वाल आना शुरू हुआ। जी जी। और वो आपको पता है कि किस तरीके से ईस्ट इंडिया कंपनी इस खिते में दाखिल हुई जी। और दाखिल होने के बाद फिर किस अंदाज से, किस चालाकी के साथ आहिस्ता आहिस्ता इस खिते पर कब्जा करना शुरू किया। जी जी। और बहुत सारे लोगों को अपने साथ मिलाते गए, बिल्कुल मुख्तलिफ तरीकों के साथ। जी। जाहिर सी बात है कि मुसलमान और फिर 750 साल हुकूमत, जी, तो जाहिर सी बात है वो गुलाम नहीं बन सकते थे। बिल्कुल। वक्ती तौर पे ज़रूर उनको गुलाम बनाया गया, जिबर के ज़रिए जी, ज़बरदस्ती उनको गुलाम बनाया गया, कत्लो गरत हुई। और उसके बाद जाहिर सी बात है कि आहिस्ता आहिस्ता मुसलमान जब कमज़ोर थे, बहुत ज़्यादा कमज़ोर थे जी, उनके पास वो वसाइल नहीं छोड़े गए कि जो वो आगे चल के अपने दफा कर सकते, अपने सिलसिले आगे लेके चल सकते। सही बात। तो जो आज़ाद कौमें होती हैं वो कुछ अरसे के लिए दब तो सकती हैं जी, महकूम नहीं हो सकती हैं, गुलाम नहीं बन सकती। बिल्कुल बिल्कुल। मुसलमान चूँकि आज़ाद जहन रखते हैं जी जी, और आज़ादी को पसंद करते हैं, अपने लिए भी और दूसरों के लिए भी। बिल्कुल। तो लिहाजा फिर वो तहरीकें शुरू हुई आहिस्ता आहिस्ता आहिस्ता। और फिर जाहिर सी बात है कि उनको किसी प्लेटफार्म पर इकट्ठे करने के लिए किसी लीडर की ज़रूरत होती है। बिल्कुल बिल्कुल। शुरू में तो आपको मालूम है कि कांग्रेस, जिसमें मुसलमान भी थे और हिंदू भी थे, बिल्कुल, और वो एक दाग बेल डली उस तहरीक की, उस सिलसिले की। और फिर वो आगे बढ़ता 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 फिर मुसलमानों ने महसूस किया, ख़ासकर अगर मैं नाम लूँ कि कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, जो कि कांग्रेस के ही मेंबर थे। बिल्कुल, बिल्कुल। लेकिन 1906 में आकर फिर उन्होंने ये महसूस किया कि नहीं, अब हम इकट्ठे चल नहीं सकते। अच्छा। क्योंकि उनकी सोच और हमारी सोच दो मुख्तलिफ हैं। अच्छा। और फिर 1906 में फिर मुस्लिम लीग की बाकायदा दाग बेल डाली गई। जी जी। और मुस्लिम लीग का क़याम आया, वजूद में आया। बिल्कुल। और फिर इस प्लेटफार्म से जी, चूँकि दो कौमी नज़रिया, बिल्कुल, कि मुस्लिम और हिंदू यकजा रहना इनका बहुत मुश्किल है। बिल्कुल। जाहिर सी बात है कि हमारे माशरती जो पहलू हैं, वो हमारे जो दीनी पहलू हैं, वो दोनों बहुत मुख्तलिफ थे। जबर साहब, दो कौमी नज़रिया की आपने बात की, एक अपना मुसलमान कौम और दूसरी कौम जो है गैर मज़हब या सिख या कह दें या हिंदू कह दें, जो बरसगीर पाक व हिंद में आबाद थे। तो दो कौमी नज़रिया के तहत 14 अगस्त को आप क्या समझते हैं कि वो तकसीम मुकम्मल हो गई या नहीं? जो इस वक्त हम देखते हैं, जो हम तारीख़ हमने पढ़े हैं,
تو اس وقت بھی ہندوستان کے علاقوں میں مسلم آبادی پاکستان کی مکمل آبادی سے زیادہ ہے. تو دو قومی نظریہ کے اوپر ہن من کیوں اس کے اوپر عمل درآمد نہیں کیا؟ وہ مسلمان بھائی ہمارے اب تک وہاں بھارت کے ظلم و ستم ڈا رہے ہیں. علی احمد صاحب، مسئلہ ایسا ہے کہ آپ دیکھیں گے کہ اس وقت مسلمانوں کے ساتھ دھوکہ کیا گیا، دغا بازی کی گئی. جی اگر آپ کو یاد ہو کہ جو آخری وائسرائے ہند تھے لارڈ ماؤنٹ، تو انہوں نے کیا کیا تھا، لارڈ ماؤنٹ بیٹن کی بات کر رہے ہیں. جی تو انہوں نے کیا کیا تھا کہ جو نقشہ پیش ہوا تھا پاکستان کا اور ہندوستان کی تقسیم کا، صحیح، وہ کچھ مختلف تھا. صحیح بات. وہ تقریباً ہمارا پورا پنجاب جو دلی تک جا رہا تھا، جی وہاں تک تھا. جی. اور یہاں سے کشمیر جو اب مقبوضہ کشمیر ہے، جی، یہاں سے انہوں نے بھی اپنا اعلان کر دیا تھا کہ ہم پاکستان کے ساتھ ہیں، لیکن عین ٹائم پہ آ کر دھوکہ دیا گیا اور اس کو تقسیم اس طرح کیا گیا کہ 2 ٹکڑوں میں تقسیم ہو گیا. آدھا پاکستان کی طرف کچھ حصہ آ گیا، کچھ اس طرف رہ گیا، جو آج تک ڈسپیوٹ چل رہا ہے اس کا. جبکہ ہمارے جس کو مقبوضہ کشمیر کہتے ہیں، ایک مقبوضہ کشمیر ہے، بالکل بالکل، ٹھیک ہے جی، ایک آزاد کشمیر ہے. جی جی. جبکہ وہ یہی چاہتے ہیں کہ ہم پاکستان کے ساتھ یا علیحدہ ریاست بنا کے ہم صحیح چلیں گے. جو اقوام متحدہ کے مختلف چارٹر میں ان کا فیصلہ ہو چکا ہے. سن 48 میں اگر آپ دیکھیں تو ایک جنگ ہوئی تھی پاکستان اور انڈیا کی شروع میں. جی. تو اس میں انڈیا بھاگا تھا اقوام متحدہ میں. جی. اس ریزولوشن کو لے کر خود گیا تھا وہ، ہاں کہ اس کو جنگ کو روکا جائے اور ہم بیٹھ کے اس کو ڈسپیوٹ کو حل کرتے ہیں. بالکل. اور آج تک اس کا حل نہیں ہو سکا. اچھا، اب جس طرح آپ نے بات کی کہ وہاں پر پاکستان میں رہنے والے مسلمانوں سے زیادہ وہاں پر رہ گئے، جی ہاں. اس کی وجہ یہی تھی کہ ان کو یہی پتا تھا کہ پاکستان کس حد تک اس کا نقشہ ہے، کچھ اس طرح سے. اور کچھ ایسے تھے کہ جو بہت دور دراز علاقوں میں تھے، کیونکہ سب کو ہجرت کرنی تھی اور اپنا سب مال و متاع قربانیاں دے کے ہی پاکستان بنایا گیا ہے. جی. ایسا نہیں ہے کہ پاکستان صرف ایک نام تھا. پاکستان ایک نظریہ تھا. اچھا. اس نظریے کو لے کے جب آگے چلے ہیں تو وہاں پر لوگوں نے جو قربانیاں دی ہیں، اپنی جانوں کی قربانیاں دی ہیں، ہماری ماں بہنوں نے اپنی عصمتوں کی قربانیاں دی ہیں. مطلب اگر آپ وہ تصور کریں، ہم نے تو پڑھا ہے نا، ہمارے جو اسلاف ہیں، ہمارے اجداد ہیں جو وہاں سے تشریف لائے ہیں یا انہوں نے وہاں پر قربانیاں، ان کی اگر آپ زبانی سنیں تو آپ یقین کریں کہ آپ کے جو دل ہے وہ پھٹ جائے گا. بالکل. علی احمد صاحب، جس طرح اسلام ایک مکمل ضابطہ حیات ہے، بالکل، اس نے ہمیں جینے کا طریقہ بتا دیا ہے کہ 24 گھنٹے ہم نے کس طرح گزارنے ہیں. جی. ان کی قربانیاں جو ہمارے اسلاف نے دی ہیں ان کو یاد کروانا ہے، اپنے نوجوانوں کو بتانا ہے کہ جو بچہ اپنے مادری زبان میں جلد ہی وہ چیزیں سیکھ جاتا ہے. 79 سال گزر گئے، 80 سال داخل ہو رہا ہے، نہیں ہوا ہے ابھی تک. آنے والے وقتوں میں کیا دیکھتے ہو آپ؟ علی احمد صاحب، مختلف ادوار ہم نے دیکھے ہیں، جی، مختلف معاملات دیکھے ہیں، جی. تجرباتی طور پہ بہت کچھ کیا گیا. صحیح. کہ ایک تجربہ کر لیا، اس کو چھوڑ دیا، ایک نیا تجربہ شروع کر دیا. اس تجربے کو چھوڑ کے ایک نیا تجربہ شروع کر دیا. ظاہر سی بات ہے، اگر ہم دیکھیں تو اگر ہمارے جو ایجوکیشن ہے اس کی پستی کا جو ہم دیکھ لیں جو وجہ ہے، وہ مجھے تو یہی نظر آتی ہے کہ ہم اس کو تجربات کے طور پہ لے کے چل رہے ہیں. کبھی کچھ کبھی کچھ کبھی کچھ. ہونا یہی چاہیے کہ نیشنل لیول پر ایک سلیبس ہو اور جو پورے پاکستان میں سے پڑھایا جا سکے. جوہر صاحب، تھینک یو سو مچ. آپ کا ہم نے ٹائم لیا تھے بریک کی جانب.